बावजूद शहबाज गिल से नहीं मिलने दिया कि किससे ऑर्डर ले रही है पुलिस। अदालत के ऑर्डर की कोई फिक्र नहीं है। इमरान खान की पिम्स में शहबाज गिल से मिलने की कोशिश नाकाम। इस्लामाबाद पुलिस ने पीटीआई चेयरमैन को अपने चीफ ऑफ स्टाफ की क़यादत करने की इजाजत नहीं दी। पुलिस को अदालती हुक्म की कोई परवाह नहीं, इमरान खान का इल्जाम। कहा चोरों को कौम पर मुसल्लत किया गया है। शहबाज गिल से इजहार यकजहती के लिए कल रैली निकालने की कॉल दे दी। इस्लामाबाद की अदालत ने शहबाज गिल के 8 रोजा जिस्मानी रिमांड की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। शहबाज गिल अगर फिट हैं तो एम्बुलेंस में व्हील चेयर पर क्यों लाया गया? अदालत का पुलिस से सवाल। पीटीआई रहनुमा को पीर तक पिम्स में रखने का हुक्म। आइंदा समाअत पर शहबाज गिल को मेडिकल रिपोर्ट के साथ पेश करने की हिदायत। ये जो मेडिकल रिपोर्ट ये क्लियरली कहती है कोई तशद्दुद के और कोई जो हमें तस्वीर दिखाई गई है उसमें तशद्दुद नहीं है जी। पाकिस्तान की मैशत को तबाह करने के बाद ऐवान के माहौल को भी ये तबाह करने पे तुले हुए हैं। शहबाज गिल पर मुबैना तशद्दुद के खिलाफ सेनेट में दूसरे दिन भी गर्मा गर्मी। मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक शहबाज गिल को तशद्दुद का निशाना बनाया गया। शहजाद वसीम का दावा, हुकूमत पर इंसानी हकूक की धज्जियां उड़ाने का इल्जाम। सेनेटर शहरी रहमान ने तशद्दुद का इल्जाम मुस्तरद कर दिया। तहकीकात कराने का ऐलान। अपोजिशन मईशत की तबाही की जिम्मेदार है, मुर्तजा अब्बासी का जवाब। इस्लामाबाद हाईकोर्ट में शहबाज गिल पर तशद्दुद और मेडिकल बोर्ड की तश्कील के खिलाफ दरख्वास्त काबिल समाअत होने पर फैसला महफूज। बाबर अवान ने चारों सूबों के डॉक्टर्स के साथ प्राइवेट मेडिकल बोर्ड बनाने का मुतालबा कर दिया। इमरान खान इल्जाम लगाना और झूठ बोलना बंद करें। हिम्मत है तो बताएं किस एजेंसी का बंदा रिपोर्ट भेजता था, किसने नून लीग के बारे में रिपोर्ट फराहम की। मरियम औरंगजेब का चैलेंज। कहा एफआईए फंडिंग का सवाल पूछे तो जवाब नहीं देते। दूसरों की पगड़ियां उछालने पर आपको शर्म आनी चाहिए। शहबाज गिल को बीमारी की अदाकारी पर ऑस्कर अवार्ड दिया जाए, तलाल चौधरी का मुतालिबा। दूसरों की बीमारी पर तमाशा लगाने वालों पर आज खुद तमाशे करने का दावा। शहबाज गिल पर मेडिकल रिपोर्ट्स का मजाक उड़ाने का इल्जाम। पीटीआई रहनुमा को एक्टिंग छोड़कर जेल जाने का मशवरा दे दिया। सुप्रीम कोर्ट कानून साजी का कोई इरादा नहीं रखती। सियासी मामलात में मुदाखलत से गुरेज करेगी। अदालत सिर्फ आइन की मुहाफिज है। पीटीआई को असेंबली जाकर किरदार अदा करने का कहा, लेकिन उन्होंने बायकॉट कर रखा है। चीफ जस्टिस के नैब तरामीम के खिलाफ दरखास्त पर समाअत में रिमार्क्स। इमरान खान के वकील ख्वाजा हारिस ने तफसीली जवाब जमा कराने के लिए मोहलत मांग ली। समाअत 1 सितंबर तक मुलतवी। पीटीआई ममनुआ फंडिंग केस की तहकीकात। एफआईए ने इमरान खान का मौक़िफ़ मुस्तरद कर दिया। सवालात के जवाब के लिए दोबारा नोटिस भेजने का फैसला। ज़राए के मुताबिक 3 दफा नोटिस भेजने के बाद वारंट्स जारी किए जाएंगे। तोशाखाना और ममनुआ फंडिंग केस इमरान खान का कुछ नहीं बिगाड़ सकते। हुक्मरान परवेज इलाही के खिलाफ साजिश तैयार कर रहे हैं। शेख रशीद का इंकिशाफ। उमर सरफराज चीमा कहते हैं सिसिलियन माफिया सिर्फ भत्ता वसूल करना जानता है, इसलिए सियासी फंडिंग कभी की नहीं और न रसीदे इलेक्शन कमीशन में जमा करा सके। पंजाब असेंबली हंगामा आरआई केस में पुलिस का एक्शन। राना मशहूद को घर से गिरफ्तार करने की कोशिश। लीगी रहनुमा घर पर मौजूद नहीं थे। राना मशहूद का पंजाब हुकूमत पर गैर कानूनी इक़दामात का इल्जाम। लाहौर की मकामी अदालत ने अता-तारड़ राना मशहूद, उवैस लगारी समेत नून लीग के 12 रहनुमाओं के वारंट गिरफ्तारी जारी किए थे। बल्दियाती इलेक्शन की मुहिम के लिए वजारत कुर्बान।
وزیر محنت و افرادی قوت سندھ سعید غنی اور وزیر ترقی نسواں شیلا رضا مستعفی ہو گئیں، استعفے وزیر اعلیٰ کو بھجوا دیے۔ حلقہ بندیاں کرنے کا اختیار صرف اور صرف الیکشن کمیشن کا۔ سندھ کی حکومت نے حلقہ بندیاں کی ہے جو کہ سپریم کورٹ کے اپنے فیصلے کی بالکل برخلاف ہے۔ کراچی اور حیدرآباد کو ان حلقہ بندیوں کے ذریعے مکمل طور پہ لسانی طور پہ تقسیم کیا گیا۔ سندھ حکومت نے عدالتی فیصلے کے خلاف حلقہ بندیاں کی۔ حلقہ بندیاں صرف الیکشن کمیشن کر سکتا ہے۔ خالد مقبول صدیقی کی پریس کانفرنس، واضح کیا بلدیاتی انتخابات رکوانے کے لیے عدالت نہیں گئے، سندھ حکومت پر بارش کے بہانے الیکشن ملتوی کرانے کا الزام۔ بارشی پانی نے تباہی مچائی ہے، سیلابی ریلے نے سینکڑوں لوگ اللہ تعالیٰ کو پیارے ہو گئے۔ افواج پاکستان کے افسر اور جوان خون کا نذرانہ پیش کیا۔ سیلاب متاثرین کے لیے حکومت میدان میں آ گئی، وزیر اعظم کا فی گھرانہ 25,000 روپے نقد فوری ادا کرنے کا اعلان۔ کہا بلوچستان میں سیلاب نے بڑے پیمانے پر تباہی پھیلائی، سینکڑوں افراد جاں بحق ہوئے، افواج پاکستان کے افسران اور اہلکاروں نے جان کا نذرانہ پیش کیا۔ بلوچستان میں بارش اور سیلاب کی تباہ کاریاں مسلسل جاری، کئی علاقے زیر آب، ریلوے ٹریک ڈوب گئے، ڈیرہ بگٹی میں متعدد مکانات منہدم، کوئٹہ سے تپتان، جھلمکسی اور کراچی جانے والے راستے تاحال بند، مختلف حادثات میں ہلاکتوں کی تعداد 208 تک پہنچ گئی۔ کولو میں امداد نہ ملنے کے خلاف پنجاب جانے والی شاہراہ پر متاثرین کا دھرنا۔ سندھ میں موسلا دھار بارشوں نے بربادی کی داستان لکھ دی، مختلف حادثات میں اموات کی تعداد 60 سے بڑھ گئی۔ خیرپور میں 10 دن کے دوران 50 افراد جاں بحق، ٹنڈو علیار میں 2 بچوں سمیت 5 افراد جان سے گئے۔ لاڑکانہ میں مکان کی چھت گر گئی، ملبے تلے دب کر ماں اور 2 بیٹے ابدی نیند سو گئے۔ کندکوٹ میں چھتیں گرنے سے 9 افراد زخمی۔ سندھ میں مانسون کی غیر معمولی بارشیں ہوئیں، شہروں کے انفراسٹرکچر اور دیہی علاقوں میں فصلوں کو شدید نقصان ہوا۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل انعام میمن کہتے ہیں متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیاں جاری ہیں، متاثرین کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے بھی مدد کی جائے گی۔ کراچی ملیر ندی میں ڈوبنے والی گاڑی میں سوار ایک اور شخص کی لاش نکال لی گئی، ملنے والی لاشوں کی تعداد 5 ہو گئی، 2 افراد کی تلاش جاری۔ کورنگی کازوے پر بچیوں کو ڈوبنے سے بچا کر پولیس اہلکار نے بہادری کی مثال قائم کر دی۔ ایڈیشنل آئی جی کا اہلکار کے لیے 25,000 روپے نقد اور تعریفی سند دینے کا اعلان۔ باجوڑ میں پولیس چیک پوسٹ پر دھماکہ، حوالدار سید احمد اور سپاہی عنایت الرحمان شہید ہو گئے، شہداء کی لاشیں DHQ اسپتال منتقل کر دی گئی۔ مقبوضہ کشمیر میں عارضی رہائشیوں کو ووٹ کا حق دینا گہری سازش ہے۔ پاکستان نے مقبوضہ کشمیر میں پری پول دھاندلی کی بھارتی کوشش کو مسترد کر دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کی مقبوضہ وادی میں آبادی کا تناسب تبدیل کرنے کی کوشش کی مذمت۔